ये अहम तरीन खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है, आपको बतानी है। जो पसे पर्दा क्या चल रहा है वो आपको बताना है कि इमरान खान की 9 मई के 8 केसेस के अंदर जो जमानतें हुई हैं उसके बैकग्राउंड क्या है, क्यों जमानतें हुई हैं, क्या रीज़न थी कि अचानक से इमरान खान को बगैर कह लें कि जिरा किए हुए जमानतें मिल गई कि इमरान जो प्रोसिक्यूशन है उसको सवालात क्यों नहीं उठाने दिए गए। चीफ जस्टिस साहब की तरफ से इतना बड़ा रिलीफ किस तरह से मिल गया और इसके पीछे असल बैकग्राउंड क्या है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है और कमेंट करना है। ये चैनल आपको वो ऑथेंटिक खबर देता है, वो खबर देता है जो पीछे बैकग्राउंड चल रहा होता है। अब बैकग्राउंड क्या है? कुछ ऐसे मुहर्रिकात हुई हैं, कुछ ऐसे इश्यूज चल रहे हैं हुकूमत के माबाइन के ये इमरान खान को अचानक से जमानतें देना पड़ गई हैं। ये जमानतें इसलिए भी दी गई हैं कि इसके पीछे हुकूमत से कुछ मनवाना है। क्या मनवाना है? कोई 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, उस तरमीम को किस तरह से पास होना है ये देखना है। कुछ हुकूमत जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को अपनी कह लें कि आंखें दिखाने की कोशिश कर रही है, उसको उन आंखों को रोकना है। किस तरह से ये सारे मामलात हैं, क्या इन चीज़ों में हकीकत है जो ये सारी बातें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की और हुकूमत की अनबन हो गई है, क्या इसमें हकीकत है? ये सारी चीज़ें जो है वो आज आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूँ। और इमरान खान की हमशीरा जो है उनके बेटे को नामालूम अफराद जो हैं वो अगवा करके ले गए हैं। उसका सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है कि जी हम मुतलका थाने के अंदर अगवा का दरख्वास्त दे रही हैं, अगवा की एफआईआर कटिंग करवाएंगे। और तशद्दुद के मुतालिक भी उन्होंने कहा कि ये जो तशद्दुद किया गया है ये नाजायज़ है, बच्चे की गिरफ्तारी नाजायज़ है, इस तरह से नहीं होना चाहिए था, ये ओछे हथकंडे हैं हुकूमत के। हम इन ओछे हथकंडों से डरने वाले नहीं हैं, जो करना है आप कर लें। इसी तरह जो है अलीमा खान, उनका भी यही स्टांस है। उनकी बहनें, इमरान खान साहब की बाकी जो बहनें हैं वो भी डट कर खड़ी हैं। आप देखते हैं कि वो रोज़ाना कहीं ना कहीं पर अपनी ड्यूटी समझ के उसको दे रही हैं, फ़र्ज समझ के उसको कर रही हैं। अच्छा, अब आते हैं अपनी असल टॉपिक की तरफ। असल टॉपिक ये है कि इमरान खान साहब को क्या ये ज़मानतें जो दी गई हैं ये मेरिट पर हैं? बिल्कुल मेरिट पर हैं। ये ज़मानतें इमरान खान को निचली कोर्ट से मिल जानी चाहिए थी। इमरान खान को जिस वक्त ये सारा वकूआ हुआ है, इमरान खान उस वक्त कस्टडी में था, इमरान खान उस वक्त कैद में था, कैदो बंद में था। और किस तरह से कैद किया गया था, कहाँ से कैद किया गया था, ये सब आप लोगों को पहले से मालूम है। और उसकी ये जो कैद थी उसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये गैर आइनी, गैर कानूनी गिरफ्तारी थी। उसको सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को रिहा बाइज्जत बरी भी किया था। और उसमें इमरान खान ने उस वक्त भी कहा था कि ये जो 9 मई को जो कुछ भी हुआ है ये हमारी पार्टी नहीं करना चाहती और ना ही हमारी पार्टी ने ये किया है। उसके ऊपर इमरान खान ने एक और जुडिशल कमीशन का भी क़याम के लिए बड़ा जोर दिया कि जुडिशल कमीशन जो है वो इंक्वायरी करे, एक गैर तासुब शुदा जो है वो एक जुडिशल कमीशन कायम किया जाए और उसके ऊपर इंक्वायरी करे। और इंक्वायरी में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि कौन लोग इसके अंदर शामिल हैं, किन लोगों ने ये 9 मई किया है। ये इमरान खान का मौक़िफ़ था और हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि ये 9 मई जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है और इमरान खान ने इसकी प्लानिंग की हुई थी पहले से। कोई 7 मई का कहता है, कोई चक्री का कहते हैं, कोई जुमान पार्क का कहता है। इस तरह से मुख्तलिफ चीज़ें हैं, वो सारी आप तमाम के सामने हैं। मगर क्या हुकूमत और
اسٹیبلشمنٹ کے درمیان انبن ہو گئی ہے؟ کیا ان کے اندر ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پھر عمران خان کی ضمانتیں اس وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں، تین چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی چیز کہ عمران خان کو اس وقت القادر ٹرسٹ کیس کے اندر سزا ہو چکی ہوئی ہے۔ یہ ضمانتیں دینے سے، ان ضمانتوں کے ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا۔ عمران خان نے باہر نہیں آ جانا تھا، اور سپریم کورٹ نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ 4 مہینے کے اندر اندر اس ٹرائل کا فیصلہ کرے ATC کورٹس، کیونکہ جو نچلی کورٹس ہیں اس میں یہ کیس چل رہے ہیں۔ اگر 4 مہینے بعد عمران خان کو جس طرح سے اس وقت باقی عمران خان کی پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو سزائیں دی جا رہی ہیں، اس میں بھی عمران خان کو سزا دے دی جاتی ہے 4 مہینے بعد، تو ان ضمانتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ دوسری بات کہ یہ ایک تو ریزن یہ تھی کہ عمران خان کو ہو سکتا ہے کہ اس وجہ سے بھی ضمانتیں دے دی گئی ہوں۔ دوسری ریزن یہ ہے کہ اس وقت حکومت کے اوپر جو دباؤ آیا ہوا ہے، اس دباؤ کو کم کرنے کے لیے کہ دیکھیں عمران خان کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے، یہ معاملہ دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے۔ تیسری وجہ جو آج کل گردش میں ہے، جو ہر ایک عام انسان کی زبان پر آ چکی ہوئی ہے کہ کوئی مری کے اندر میٹنگ ہوئی ہے میاں صاحب کی، ان کی کیبنٹ کی، کچن کیبنٹ کی، اس میں کچھ باتیں ہوئی ہیں، وہ باتیں لیک آؤٹ ہو گئی ہیں، جو سوشل میڈیا پہ آج کل چل رہا ہے۔ اس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک قدم پیچھے ہٹ گئی ہے حکومت سے۔ میرا خیال ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ، حکومت سب ایک پیج پر ہیں۔ باقی جو کچھ اینکر حضرات بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پیج پھٹ چکا ہے، میرا نہیں خیال کہ یہ پیج پھٹ چکا ہے۔ یہ پیج ابھی نہیں پھٹا۔ اگر پھٹا ہوتا تو کل جو کچھ ہوا ہے عمران خان کی بہن کے بیٹے کے ساتھ، عمران خان کے بھانجے کے ساتھ، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یا یہ نہیں ہو سکتا تھا اگر پیج پھٹ گیا ہوتا۔ ہاں، اس کے پیچھے بھی دو چیزیں ہیں۔ ایک چیز یہ ہے کہ ہو سکتا ہے پیج پھٹ چکا ہو اور حکومت نے یہ کام کیا ہو کہ اس طرح سے مزید غصہ دلایا جائے، جو نزدیکی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان تحریک انصاف کے درمیان میں اگر نزدیکیاں ہو رہی ہیں تو اس کو دور کرنے کے لیے یہ عمل جو ہے، یہ ایکٹ کسی نے کر دیا ہو، اور اس کی وجہ سے وہ دوریاں دوبارہ سے بڑھ جائیں۔ جو نزدیکیاں ہو رہی تھیں، جو سننے میں جو آ رہا تھا، اگر ہو رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کی اور اسٹیبلشمنٹ کی، تو وہ نزدیکیاں پھر سے دوریوں میں تبدیل ہو جائیں۔ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے، اور دوسری یہ کہ ابھی پیج نہیں پھٹا، اس لیے یہ ساری حرکت ہوئی ہے، اور اسی لیے عمران خان کے اس بھانجے کو بھی اٹھا لیا گیا ہے جس کا نام میرے خیال سے اس سے پہلے کسی پاکستانی کو نہیں پتا تھا کہ علیمہ خان کے بیٹے کا نام کیا ہے۔ تو یہ نام ایک دم سے ابھر کر آنا یہ بھی سامنے ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ باقی عمران خان کے کیسز جو چل رہے ہیں، توشہ خانہ 2 ہے، وہ بھی بغیر کسی کارروائی کے بار بار معطل ہو رہا ہے۔ اس کے معطل ہونے سے بھی جو ہے وہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ ابھی عمران خان کو کسی طرف سے کوئی ریلیف ملنے کے چانسز نہیں ہے، کیونکہ پیج پھٹا نہیں ہے۔ پیج میں ہلکی پھلکی ربر سے جو ہے وہ مٹا کر کچھ اور لکھا جائے، وہ الگ بات ہے، مگر پیج پھٹا نہیں ہے۔ اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو بھی اتنا خوش نہیں ہونا چاہیے، اور حکومت بھی جو ہے نا وہ بکلاہٹ کا شکار نظر آئی مجھے کل، جس طرح سے پریس کانفرنس، اتنی سی بات کے اوپر پریس کانفرنس ہوئی۔ میں نے اپنا ولاگ کل نہیں کیا کیونکہ میں سارا نچوڑ اپنے پاکستانی عوام کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، اپنے ویورز کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے سارا نچوڑ اس کا لے کر میں نے اس کو سارا سمجھنے کے بعد ہر ایک چیز، ہر ایک طرف سے بیک گراؤنڈ دیکھی، ہر ایک طرف سے پوسیبلٹیز دیکھی، اس کے بعد جا کر میں نے یہ آج ولاگ کیا۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیں وائس آف پاکستانی۔
کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے۔